बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियाँ बर वक्त मिलती रहें। मेरा नाम सोनिया खान है, लेकिन पिछले 3 साल से मैं सोनिया खान से सोनिया नुमान बन चुकी हूँ। मुझे आज अम्मा के घर आए हुए 3 हफ्ते हो चुके हैं। अब मेरा वापसी का प्रोग्राम था। इतने सारे दिन रहने की भी एक ही वजह है कि मेरा ससुराल इंडिया के बॉर्डर पे है और मेरे मायके वाले यहाँ से काफ़ी दूर, तकरीबन 7 घंटे की मुसाफत पर दूसरे सूबे में रहते हैं। यहाँ शादी शायद कभी भी ना होती, लेकिन ये चूंकि मेरे मामू के घर से रिश्ता आया था, इसीलिए अम्मी ने हाँ कर दी। शादी के वक्त मेरी उम्र सिर्फ 20 साल थी। ये सर्दियों की एक यकबस्ता शाम थी कि अचानक ही मेरे मोबाइल की बीप बजी। मैं इस वक्त किचन में थी। मैं अपनी छोटी बहन के साथ मिलकर खाना तैयार कर रही थी। अम्मा भागती हुई मेरे पास आई और कहने लगी कि सोनिया, कभी मोबाइल अपने पास भी रख लिया करो, कब से बोल रहा है। मैंने हाथ पे रोटी डाली हुई थी, जल्दी से उसे तवे पे डाला और फिर अम्मा के हाथ से मोबाइल पकड़ लिया। जब मोबाइल पकड़कर देखा तो उस पे फरूख, मेरे देवर का नाम, जगमगा रहा था। मैंने हेलो कहा तो फरूख की आवाज़ पर मैं चौंक गई, क्योंकि वो मुझे इंतहाई मजबूरी के अलावा कभी भी कॉल नहीं करता था और उसकी आवाज़ में वो चहकार ही नहीं थी जो हमेशा से उसका खासा हुआ करती है। सोनिया भाभी, वो दरअसल वो नोमी भाई की तबीयत कुछ ठीक नहीं है, इसीलिए आप जल्दी से घर आ जाएं। मैं ये बात सुनकर परेशान हो गई कि अचानक से नोमी को क्या हुआ है, क्योंकि अभी दोपहर में ही तो मेरी उनसे बात हुई थी। फिर कुछ ही देर में ऐसा क्या हो गया। मैं बेहद परेशान हो चुकी थी। मजीद फरूख से कुछ भी न पूछ सकी कि क्या हुआ है। मैंने एक दफ़ा फिर से पूछने की कोशिश की, लेकिन परेशानी के आलम में फरूख की आवाज़ ही नहीं निकल रही थी। मैं समझ गई कि कोई ख़ास ही मामला है। मैंने मज़ीद कुछ बात करने की कोशिश की, लेकिन वो मोबाइल रख चुके थे। मैंने परेशानी के आलम में अम्मा से बात की कि नोमी की तबीयत बेहद ख़राब है, इसलिए मुझे अभी ही निकलना होगा। अब अम्मा परेशान थीं कि इस वक्त भला कैसे जा सकती हो, क्योंकि इस वक्त तो कोई गाड़ी ही नहीं है। लेकिन जिस अंदाज में मैं सारे घर में टहल रही थी, अम्मा समझ गई थी कि अब मैं रुकने वाली नहीं हूँ। अब्बा भी कुछ ही देर में आ गए। उनको भी सारी बात बताई तो वो भी फिक्रमंद हो गए और कहने लगे कि हमारी बेटी के ससुराल का मामला है, इसीलिए रात 10 बजे जो बस यहाँ से निकलती है ना, उस पर हम दोनों बाप बेटी चले जाते हैं। मैं अपनी बेटी के साथ हूँ, इसीलिए मुझे कोई डर नहीं। लेकिन अम्मा नहीं चाहती थी कि इस तरह से रात के वक्त का सफ़र किया जाए। फिर हम लोगों ने यही फैसला किया कि वक्त ज़ाया किए बिना ही जल्दी से वापसी की तैयारी पकड़ी जाए। मेरी छोटी बहन हमना भी तैयार हो रही थी कि वो भी साथ ही चली जाएगी, लेकिन अब्बा ने सख्ती से मना कर दिया कि ऐसे नहीं, फिर किसी मौके पर साथ लाजमी चले जाना। बड़ी ही मुश्किल से मैंने खाना हलक से उतारा और फिर चचा का बेटा इलियास हमें पक्की सड़क तक मोटर बाइक पर छोड़ गया, क्योंकि मेरा अपना कोई भाई ही नहीं था। मेरी अम्मा को शुरू से ही बेटे का बेहद शौक रहा, लेकिन अल्लाह ने इस काबिल हम लोगों को शायद समझा ही नहीं। मेरी जब अभी तालीम जारी थी तो अम्मा के भाई यानी बड़े मामू ने हमसे रिश्ता मांगा। अब अम्मा को तो भाई से बढ़कर और कोई भी नहीं था, इसीलिए अम्मा ने अब्बा से रस्मी से पूछा और फौरन से मामू को हाँ कर दी। ससुराल वाले गो के बहुत दूर थे, लेकिन अम्मी ये कहती थी कि दिल दूर नहीं होने चाहिए, रास्ते तो मिल ही जाते हैं। बस इसी मंतक पर मैं 3 साल पहले ब्याह कर ससुराल चली गई थी। हम लोग पक्की सड़क की तरफ जा रहे थे तो पूरे रास्ते में घुप अंधेरा था, क्योंकि चांद की रोशन तारीखें तो कहीं डूबने के करीब थी। मैं अब्बू का हाथ पकड़े टटोल टटोल कर रास्ता ढूंढ रही थी। फिर घर से कुछ ही फासले पर खड़े इलियास की मोटर बाइक के करीब आ गए। वो हम दोनों को बिठाकर पक्की सड़क तक ले गया। 15 मिनट में हम लोग पक्की सड़क तक पहुंच गए। वहां कोई इक्का दुक्का बसें या फिर वैगन गुजर रही थी कि कुछ रोशनी हो जाती थी। मैंने अब्बा से वक्त पूछा तो कहने लगे बस 10 मिनट ही रह गए हैं गाड़ी आने में। इलियास और अब्बा इधर उधर की बातें करने लगे और मैं सड़क के पार आंखें खोले
उस पुरस्कार से जंगल को देख रही थी कि बहुत बड़े बड़े मतवाले अपनी जानें हार जाया करते थे। इस जंगल के बारे में मशहूर था कि यहाँ पर जिन्नात की बस्ती है, पहले कभी किसी जमाने में, लेकिन जब से दुनिया की आबादी ज्यादा बढ़ी तो फिर इस जंगल में बसने वाले जिन्नात बहुत जल्द यहाँ से किनारा कशी इख्तियार कर गए। लेकिन आज भी चांद की 21 तारीख को वो यहाँ से निकलते हैं और फिर बस्ती में जो शख्स उन्हें अच्छा लगता है उसको अपने साथ ही ले जाते हैं। ये सारे जमाने की बातें थी जब यहाँ पर आबादी का कोई नामो निशान नहीं था, लेकिन अब तो जब से आबादी में बेपनाह इजाफा हुआ वो बेचारे खुद ही सारे जंगलात छोड़कर चले गए। मैंने अपने बदन में एक झुरझुरी सी महसूस की और फिर गाड़ी का इंतजार करने लगी, लेकिन न जाने क्या था कि मेरी नजरें बार बार उसी जंगल की तरफ उठ रही थी। इलियास ने ड्राइवर को फोन करके पूछा कि अभी कितनी देर है। उसने बताया कि गाड़ी कुछ लेट है, तकरीबन 10 मिनट मजीद रुकना होगा। मैं कोफ्त के मारे एक पत्थर पर बैठ गई। सर्दी भी आज बहुत ज्यादा बढ़ गई थी क्योंकि दिन भर की होने वाली बारिश से मौसम काफी खतरनाक हो गया था। सोनिया बाजी, आप बिल्कुल भी परेशान ना हो, क्योंकि फरूख ने मुझे भी कॉल की थी और वो कह रहा था कि खतरे की तो कोई बात नहीं है। अभी मैं इलियास की बात सुन ही रही थी कि एक ह्योला सा दौड़ते हुए उस जंगल की तरफ दूसरी तरफ चला गया। मेरी नजर जैसे ही उस पर पड़ी तो वो मेरी तरफ ही देख रहा था। मैंने खौफ के मारे आंखें ही बंद कर ली, फिर कुछ देर तक आंखें नहीं खोली और फिर जैसे ही खोली तो वो ह्योला बिल्कुल मेरे सामने खड़ा था। मैंने जोर जोर से चीखना शुरू कर दिया। अब्बा और इलियास दोनों ही बेअक्बक मेरी तरफ देखने लगे और कहने लगे, क्या हुआ? अब्बा को तो इस जंगल की तारीख याद थी, इसीलिए उनके जहन में ये बात आई कि शायद मैं डर गई, लेकिन जिस अंदाज में मैं चीख रही थी और साथ में कांप रही थी वो समझ गए कि मामला कुछ और है। अभी वो मुझे तसल्ली देने की कोशिश में ही थे कि बस की हेडलाइट्स की वजह से दूर से ही पता चल गया कि बस आ रही है। अब्बा ने मेरा हाथ और इलियास ने सामान उठाया और जल्दी से बस में सवार करवा दिया। मैं तेजी से बस में सवार हो गई, मुबादा फिर ना कुछ ऐसा वैसा देख लूं। पूरी बस खाली पड़ी थी। मैं हैरान हुई और खुद को कुछ संभालते हुए अब्बा से कहने लगी कि अब्बा, पूरी बस खाली है, इसमें तो कोई भी मुसाफिर नहीं। अब्बा के चेहरे की भी हवाइयां उड़ गई थी, लेकिन वो कहने लगे, ये आखिरी बस होती है ना जो हमारे यहाँ से चलती है, इसीलिए इसमें मुसाफिर ना होने के बराबर ही होते हैं। मैं अब्बा के जवाब पर खामोश होकर बैठ गई। बस चल पड़ी। बस में कब्रिस्तान वाली खामोशी थी, कोई कंडक्टर भी नहीं था। सारी सूरत हाल मेरे दिलो दिमाग को सुन करने के लिए काफी थी। अब्बा मुझे हौसला देने लगे और मुझसे नोमी की बातें करने लगे। ड्राइवर मुकम्मल खामोशी से बस चलाने में मसरूफ था। कुछ ही देर के बाद उसने खुद ही बस रोक दी। मैं अगले शीशे में देखने की कोशिश कर रही थी। एक औरत जिसने सर ता पैर तक सफेद चादर ली हुई थी, वो बस रुकने के इंतजार में खड़ी हुई थी। जैसे ही बस रुकी वो उसमें सवार हो गई और बस चल पड़ी। सारी बस खाली थी, लेकिन वो औरत हमारे पीछे वाली सीट पे जाकर बैठ गई। उसने चेहरे को भी छुपाया हुआ था सिवाय अपनी आंखों के। उसकी आंखें बहुत ही चमकदार और पुरनूर थी, लेकिन जैसे ही मेरी उस पर नजर पड़ी तो उसकी आंखों में उभरने वाली चमक एकदम से मद्धम पड़ गई। मजीद 1 घंटा चलने के बाद बस फिर एक झटके से रुक गई। रात के 11:15 हो रहे थे। मैंने जब अपनी साथ वाली खिड़की से बाहर देखा तो मुझे ये देखकर शदीद हैरत हुई कि अभी तक जंगल खत्म नहीं हुआ। मेरा बार बार ध्यान नोमी की तरफ ही जा रहा था। न जाने उन्हें क्या हुआ है जो मुझे यूं फर्क से इस अंदाज में उसने आधी रात को बुला लिया। मैं ये सोचते सोचते सीट की पुश्त से टीक लगाए बैठी और फिर न जाने कब सो गई, कुछ पता नहीं चला। आंख खुली तो सहरी हो रही थी। सोनिया बेटी उठो, हम बस पहुंचने ही वाले हैं। मैंने बस में नजर दौड़ाई तो वो आधी भर चुकी थी। मैंने खुदा का शुक्र अदा किया, वरना तो मुझे तो ऐसे लग रहा था कि शायद पूरा सफर ही बस 3 मुसाफिर करेंगे। सुबह की रोशनी अभी नहीं फैली थी क्योंकि शदीद सर्दी के दिन थे, इसीलिए फजर की अजानें भी बहुत ही आराम से हुआ करती थी। मजीद 1 घंटा बस चली और हम लोग 5 बजे डेरा गाजी खान पहुंच गए। वहां अड्डे से आगे भी मजीद 1 घंटे का सफर तो घर तक जाने में लगता ही था। बस एकदम से रुकी। एक दफा मैं तो फिर से पुरस्कारियत में खो गई क्योंकि ड्राइवर ने जैसे ही बस रोकी वो एक तरफ को चल दिया। हम बाप बेटी भी नीचे उतरने लगे तो हमारी पिछली सीट पर बैठी हुई वो औरत भी नीचे उतरने लगी। मुझे कुछ हैरत तो हुई, लेकिन फिर ये सोचते हुए कि शायद उसे भी उसी इलाके में जाना हो। मैं बहुत तेज तेज नहीं चल रही थी क्योंकि इस कदर शदीद लंबा सफर था कि मेरी सारी हड्डियां दुख रही थी। घर से फरूख गाड़ी लेकर आया हुआ था। हम लोग उसमें बैठे और घर की तरफ चल दिए।
पूरा रास्ता मेरे ज़हन से ड्राइवर का गाड़ी में से उतरना और फिर एक तरफ दरख्तों के पीछे की तरफ चल देना ज़हन से निकल नहीं रहा था। 1 घंटा मज़ीद अगर यूं ही हम लोग अपनी गली में पहुंच गए। जैसे ही गाड़ी गली के नुक्कड़ से अंदर को मुड़ी तो ये देखकर मेरी जान निकल गई कि वही सफ़ेद जोगे वाली औरत हमारे घर के बिल्कुल सामने वाले घर का दरवाज़ा खोलने में मसरूफ़ थी। मैं गाड़ी में बैठे बैठे उसे ही देख रही थी। आखिर ना ही रह सकी तो फरूख से पूछ लिया, भाभी ये इसी महीने से ही नए किराएदार आए हैं, न जाने कौन लोग हैं, कुछ इल्म नहीं, लेकिन बड़े ही बेजरर से लोग हैं। जब से आए हैं ना किसी को तंग किया है, ना ही कोई लड़ाई न झगड़ा, बस अपने काम से काम रखने वाले हैं। मैं ये सब कुछ सुना तो कांधे उचका दिए और फिर अपने घर के सामने गाड़ी रुकते ही नीचे उतरकर तेजी से घर में दाखिल हुई। न जाने मेरे दिल में क्या आया कि मैंने पीछे मुड़कर देख लिया। बस वो पीछे मुड़कर देखना ही मेरी जिंदगी का अजाब बन गया। काश मैंने ये सब कुछ ना देखा होता। मैं घर में दाखिल हुई तो नोमी सामने चारपाई पर लेटे हुए थे। उनके सर पर पट्टी बंधी हुई थी। मैं भागकर उनके पास गई और पूछने पे पता चला कि कल शाम को ही एक्सीडेंट हुआ है। मैं मुसलसल रोए जा रही थी कि मोमानी बाहर निकली और मुझे तसल्ली देने लगी। बिस्तर वगैरह करके दिए ताकि हम लोग सफ़र की थकान उतार सकें। मैं नोमी के साथ ही रही। वो मुझे कहते भी रहे कि मैं भी कुछ देर आराम कर लूं, लेकिन कहाँ कोई मुझे सुकून मिल रहा था। दिन के 12 बजे कहीं जाकर मैं सोई। फिर शाम को मेरी आंख खुली और अब्बा जाने की तैयारियों में थे। मैं जल्दी से बाहर निकली और कहा कि आज की रात रुक जाएं, लेकिन वो कहने लगे घर में बहुत काम है, वैसे भी अब तुम यहाँ हो तो मुझे नोमी की फिक्र अब कम होगी। मेरे बार बार रुकने पर भी अब्बा ना रुके और चले गए। रात के वक्त हम लोग खाना खाने लगे तो दरवाजे पर दस्तक हुई। फरूख मेरा देवर ही घर में छोटा था, इसीलिए वही ये सारे काम किया करता था। मेरी मुमानी मेरी माँ जैसी थी, वो मेरा बहुत ख्याल रखती थी। फिर नोमी तो मेरे शौहर थे, हर हुकूक फराइज को पूरा करने वाले। फरूख ने दरवाज़ा खोला तो सामने एक लड़की खड़ी थी। वो एक तरफ को हो गया तो वो लड़की हाथ में प्लेट उठाए घर के अंदर आ गई। आकर सलाम किया और कहने लगी, मैं ये सामने वाले घर से आई हूँ, ये हलवा आप लोगों के लिए। मैंने हलवे की प्लेट क्या पकड़नी थी, मैं तो उसके चेहरे की तरफ ही देखती रह गई। उसके चेहरे पर खूबसूरती के ऐसे रंग बिखरे हुए थे कि मैं काफी देर तक उससे नजरें हटा ही नहीं सकी। मेरी सास भी उसके चेहरे की तरफ ही देखे जा रही थी। वो कुछ देर बैठी, इधर उधर की बातें करने के बाद चली गई। कोई शक नहीं कि वो बेहद खूबसूरत थी, लेकिन न जाने क्यों मुझे उसके चेहरे पर वो नरमी नजर नहीं आई जो आनी चाहिए थी। वो कभी कभी मुझे पे भी नजर डाल लेती थी, लेकिन मैंने उसकी तरफ कोई खास तवज्जो नहीं दी, बल्कि मेरा दिल चाह रहा था कि वो जल्दी से उठकर चली जाए। वो उठकर जाने लगी तो मेरा देवर फरूख उसके पीछे ही लपकते हुए गया ताकि उसे दरवाजे तक छोड़कर दरवाजा बंद कर सके। जैसे ही वो लड़की जिसने अपना नाम गुलफान बताया था दरवाजे पर पहुंची तो उसने पीछे मुड़कर मेरी तरफ भी देखा। उसकी आंखों की चमक मुझे कुछ याद करवा रही थी, लेकिन कहाँ। मैं जितना भी सोचती जाती थी उलझती जा रही थी। खैर मैंने सर को झटका और फिर अपने खाने पर तवज्जो देने लगी। नोमी पहले से कुछ बेहतर थे, लेकिन अम्मा ने उनके लिए परहेजी खाना ही बनाया था। खाने से फारिग होकर हम सब लोग अपने अपने कमरों में चले गए। मेरे मामू मेरी शादी के 2 ही साल के बाद चल बसे थे, इसीलिए अब हम सिर्फ 3 ही लोग थे घर में। बड़ी पुरसुकून सी जिंदगी बसर हो रही थी कि न जाने किसकी नजर लग गई। नोमी एक दफ्तर में काम करते थे। उनकी अच्छी कारकर्दगी के बिना पर वो अब प्रमोशन कर अच्छी पोस्ट पर जा चुके थे। आजकल वो छुट्टी पर थे। मैंने नोट किया कि वो हमसाई लड़की हमारे घर में कुछ ज्यादा ही चक्कर लगाने लगी। मैंने ये बात मोमानी से भी की तो वो भी कहने लगी कि मैं भी यही सोच रही थी। एक दोपहर को हम बस सास बहू ही घर में थी कि वो फिर से एक प्लेट उठाकर हमारे घर में आ गई। नौमी भी उसकी आवाज सुनकर कमरे से बाहर आ गई। वो कुछ देर बैठने के लिए आई थी, लेकिन उसकी मुसलसल निगाहें मेरे चेहरे पर मरकूज थी। मैं इस तरह से उलझन का शिकार हो रही थी कि वो एकदम से उठकर जाने लगी। हम में से किसी ने भी उसे रोका नहीं, बल्कि उसके जाने के बाद दरवाजा अच्छी तरह से बंद कर दिया। नौमी मेरी इस हरकत पर हंस रहे थे। कहने लगे, अम्मा मुझे लगता है ये फरूख के पीछे आती है। अरे आती है तो आए, लेकिन फरूख की शादी तो हमना से ही होगी। वो मुझे खुद कई दफा दबे लफ्जों में कह चुका है। मैंने मुमानी की तरफ देखकर मुस्कुराते हुए उनका शुक्रिया अदा किया। मैं बहुत खुश थी कि मुमानी को हमसे किस कदर ज्यादा मोहब्बत है। अगले दिन नोमी दफ्तर जाने के लिए तैयार थे। हम लोगों ने कहा भी कि एक छुट्टी मजीद कर ले, लेकिन वो कहने लगे कि दफ्तर में बहुत सारा काम मेरी वजह से रुका हुआ है, इसीलिए आज तो मुझे जाना ही होगा। फरूख यूनिवर्सिटी जा चुका था। नोमी भी दफ्तर के लिए निकल गए। मैं घर के कामों में मसरूफ हो गई। काफी दिन गुजर गए।
گلفام نہیں آئی تھی۔ میں نے ممانی سے ازراہ تونن کہا تو وہ کہنے لگی کہ کہتی ہو تو اس کو لے آتی ہوں، بڑی اداس جو ہو رہی ہو۔ میں نے ان کی بات سن کر ہنسی میں ڈال دی۔ شام کو نومی گھر آئے تو بے حد خوش تھے، بات بات پر مسکرا رہے تھے۔ میں بھی ان کی خوشی میں خوش تھی، اسی لیے میں نے ان سے پوچھا ہی نہیں کہ کہیں میری بات کا غصہ ہی نہ کر جائیں۔ میں نے کھانا بنایا اور پھر کھانے کے بعد کچن سمیٹا اور کمرے میں آ گئی۔ نومی موبائل استعمال کر رہے تھے اور یہ کوئی حیرت کی بات نہیں تھی۔ ظاہر ہے اب ہمارے فی الحال بچے بھی نہیں ہیں، اسی لیے انسان سے کسی چیز سے تو دل بہلانا ہی تھا، اسی لیے مجھے اس بات پر کبھی بھی کوئی اعتراض نہیں ہوا۔ میں نے جگ بھر کر سائڈ ٹیبل پر رکھا اور پھر سائڈ بدل کر سونے کی تیاری کرنے لگی۔ میں حیرت زدہ تھی کہ آج انہوں نے مجھے کچھ پوچھا تک نہیں۔ سارے دن کی روٹین، ورنہ ان کی عادت تھی کہ لازمی ایک دفعہ پوچھتے تھے۔ میں نے یہ بات شدت سے محسوس کی لیکن پھر کروٹ بدل کر سو گئی۔ رات بھر موسم کچھ عجیب سا ہی رہا۔ وہاں ہمارے گھر میں اور شہر میں تو موسم زیادہ تر خنکی والا ہی رہتا تھا، لیکن یہاں ڈیرہ غازی خان کے موسم کا کچھ بھی پتہ نہیں چلتا تھا کہ کب موسم ایک دم سے گرم ہو جائے۔ آج بھی کچھ ایسا ہی ہوا تھا کہ دن بھر تو خنکی رہی لیکن رات میں عجیب سی گرمی ہو رہی تھی۔ میری آنکھ ایک دم سے کھلی تو مجھے شدید پیاس لگ رہی تھی۔ میں نے کمرے میں ہلکی سی روشنی دیکھی اور پھر دبے لفظوں میں بات چیت بھی کی۔ میں نے آنکھیں پوری طرح کھول دی اور دیکھا تو نومی باہر گلی میں کھلنے والی کھڑکی کے پاس پڑی کرسی پر بیٹھے مسلسل فون پر باتیں کیے جا رہے تھے۔ میں بہت گھبرائی اور تیزی سے اٹھتے ہوئے ان کے پاس چلی گئی۔ آپ رات کے اس پہر کس سے باتیں کر رہے ہیں؟ میں نے ان کے سر پر کھڑے ہو کر ان سے پوچھا۔ وہ جو فون میں اس قدر کھوئے ہوئے تھے ایک دم سے میری طرف اس انداز میں متوجہ ہوئے کہ ان کے چہرے پر خوف کی پرچھائیاں بڑی گہری ہو گئیں۔ وہ باس سے بات کر رہا ہوں، وہ دفتر کا کچھ کام باقی تھا نا، اسی لیے رات کے اس پہر تک وہی ختم نہیں ہو رہا۔ وہ فون ایک طرف رکھتے ہوئے کہنے لگے۔ میں نے کچھ اور ہی محسوس کیا لیکن پھر یہ سوچتے ہوئے کہ شادی کے 3 سالوں میں تو کچھ بھی ایسا نہیں ہوا تو اب بھلا ایسا کیسے ہو سکتا ہے، اسی لیے میں نے کوئی بات نہیں کی۔ کچن میں گئی اور فریج سے ٹھنڈا پانی پینے لگی۔ واپس آئی تو نومی سو چکے تھے، میں بھی اطمینان سے سو گئی۔ اگلی صبح وہ ناشتہ کیے بنا ہی دفتر چلے گئے۔ جس قدر رات کو ان کے چہرے پر رونق تھی، آج صبح ہوتے ہی اتنی ہی بے رونقی سی تھی۔ میں نومی کی ایک ایک بات کو نوٹ کر رہی تھی لیکن کوئی بھی نتیجہ آخذ کرنا میرے لیے فی الحال بہت مشکل تھا۔ پہلے نومی مجھے دفتر جا کر لازمی 2 دفعہ کال کرتے تھے لیکن آج تو پورا دن ہی گزر گیا، انہوں نے مجھے کوئی کال ہی نہیں کی۔ خیر میں نے سارے وسوسے نکال کر گھر کے کاموں پر توجہ دی۔ رات تک بھی نومی گھر نہیں آئے۔ گیٹ پر دستک ہوئی لیکن یہ نومی کی دستک نہیں تھی کیونکہ وہ تو ہمیشہ سے میرے دل کی آواز تھی۔ میں تو لاکھوں لوگوں میں بھی ان کو پہچان لیتی تھی۔ فرخ دروازے پر گیا اور ساتھ لانے والی مخلوق کو دیکھ کر میں چونک گئی کیونکہ وہ وہی گلفان تھی۔ وہ بہت گھبرائی ہوئی تھی اور آتے ہی کہنے لگی کہ کیا میں کچھ دیر کے لیے آپ کے گھر میں رہ سکتی ہوں؟ مجھے تو وہ شروع سے ہی نہیں بھاتی تھی، اسی لیے اس سے پہلے کہ میں اسے کچھ کہتی ممانی کمرے میں سے نکل آئی اور کہنے لگی، ہاں ہاں بیٹی کیوں نہیں، تم بھی میری سونیا جیسی ہو اسی لیے تم یہاں رہ سکتی ہو۔ میں نے ناگواری کے تاثرات لیے اسے دیکھا اور پھر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ کچھ ہی دیر کے بعد وہ بھی میرے کمرے میں میرے پیچھے آ گئی۔ میں نے جب پیچھے مڑ کر اسے دیکھا تو شدید گھبراہٹ کا شکار ہوئی لیکن اس نے میرے کمرے میں آتے ہی میرے ہی سامنے بھیس بدل لیا۔ میرے دیکھتے ہی دیکھتے وہ ایک بے حد نفیس اور خوبصورت مرد میں تبدیل ہو گیا۔ میری چیخیں نکلنے لگی لیکن اس نے آگے بڑھ کر میرے منہ پر ہاتھ رکھ لیا۔ چپ، بالکل چپ، ایک لفظ بھی منہ سے نہیں نکالنا بے وقوف لڑکی۔ تمہیں علم بھی ہے کہ تمہارا شوہر کیا کرتا پھر رہا ہے؟ ارے وہ دوسری شادی کر رہا ہے۔ میں ہر بات کو جانتا ہوں کیونکہ میں ایک جن ذات ہوں، یہاں انسانوں کی بستی میں خاص مقصد سے آیا ہوں۔ اگر تم میری بات کا یقین کر لو تو میں تمہاری مدد کرنے کو تیار ہوں۔ اس نے یہ ساری باتیں شاید دل سے ہی کہی تھی، اسی لیے اس کے چہرے کے تاثرات سب کچھ بتا رہے تھے۔ میں اس کے چہرے کی طرف دیکھتی رہی۔ اچانک میری نظر اس کے گلے پر پڑی، سلیب پر، کیونکہ اس نے وہ پہنی ہوئی تھی تو میں اچھل ہی پڑی۔ یہ تو عیسائی چن ہے۔ میں نے اس سے کہا تو تم میرے کمرے سے باہر نکل جاؤ کیونکہ اگر کسی نے دیکھ لیا تو میرے لیے بڑی مشکل ہو جائے گی۔ تم یہاں کیوں آئے ہو؟ ہماری دنیا میں کیوں آئے ہو؟ میں نے ہمت کر کے اس سے پوچھ لیا۔ یہ ایک لمبی کہانی ہے، میں مناسب وقت آنے پر سب کچھ بتا دوں گا، لیکن ابھی تم وہی سب کچھ کرو گی جو میں تم سے کہوں گا۔
मैं उससे किसी भी तरह से जान छुड़ाना चाहती थी, लेकिन वो मेरे कमरे से टस से मस नहीं हो रहा था। नहीं, मैं यहाँ से उसी वक्त जाऊंगा जब तक मेरी बात पर अमल करोगी। मुझसे वादा करो कि तुम अपने शौहर से कोई बात नहीं करोगी, बल्कि मैं कल तुम्हारे साथ जाऊंगा और फिर तुम्हें अपनी आंखों से सब कुछ दिखाऊंगा। उसने मुझे ये सब कुछ इस कदर वसूख से कहा था कि ना जाने क्यों मेरा दिल भी उसकी बात मानने पर तैयार हो गया। वो ये सब कुछ कहकर एकदम से दोबारा से अपनी उसी गुलफान वाले रूप में आ गया। अब मैं जा रहा हूँ, इसीलिए तुम भी कमरे से बाहर आकर मुझसे वैसा ही सलूक करो जैसा कि पहले से करती आ रही हो। वो ये सब कुछ कहकर बाहर निकल गई और मैं हक्का बक्का वहीं बैठ गई और उसको जाता हुआ देखने लगी। जब मैं कुछ देर के बाद कमरे से बाहर निकली तो वो मुमानी के पास बैठी हुई थी और बातें कर रही थी। कुछ देर के बाद वो चली गई। मैंने हद्दुल इम्कान कोशिश की कि खुद को नॉर्मल रख सकूं। नोमी रात को बहुत देर से घर वापस आए। मैंने खाने का कहा तो कहने लगे कि मैं खाना खाकर आया हूँ। और ये इन 3 सालों में पहली दफा हुआ था कि वो मेरे बिना ही खाना खा चुके थे। मैं आंसू पीती हुई किचन का दरवाजा बंद करके कमरे में वापस आ गई। वो अभी भी मुसलसल मोबाइल पर ही लगे हुए थे। मुझे इस अंदाज में इग्नोर किया जिसमें कोई ना महरम हूं जैसे। हालांकि ना महरम के साथ तो वो खुद वक्त गुजार रहे थे। मैं आंसू पीते हुए करवट बदल कर न जाने कितना वक्त रोती रही, मुझे खुद भी अंदाजा नहीं। रात कितनी दफा मैंने करवट बदली, वो जाग ही रहे थे। चेहरे पर नई रुतें थी, किसी के मिलन की नई चाहतें। मैं चुप ही रही। एक दफा तो दिल किया कि सारे हिसाब किताब आज ही चुका लूं, लेकिन न जाने क्यों दिल ने इस बात की इजाजत ही नहीं दी। सुबह भी रोते रोते हो गई। मैंने हस्बे मामूल नाश्ता बनाया और नोमी ने खिलाफ तवक्को किया ही नहीं। मुझे शदीद दुख ने आन लिया। मुमानी ने मुझे अपने कमरे में बुलाया और पूछा कि कोई मसला है। वो मेरी आंखों में कुछ झांकने की कोशिश कर रही थी। नहीं नहीं मुमानी जान, ऐसी तो कोई बात नहीं, सब कुछ ठीक है। दफ्तर में काम बहुत ज्यादा है, इसीलिए नोमी दिन रात बहुत मसरूफ रहते हैं। अच्छा चलो, जैसे तुम्हारी मर्जी। दोपहर का खाना बनाने में भी कुछ वक्त लग गया। आज मुमानी ने कहा कि कुछ अच्छा सा बनाओ ताकि मैं फरोख के हाथ नोमी को दफ्तर में भिजवाती हूँ। जी, मैंने इस्बात में सर हिलाया। मैंने बड़े दिल से खाना बनाया कि शायद जो कुछ गुलफान कह रही है वो गलत भी तो हो सकता है। खाना फरोख के जरिए दफ्तर भिजवाया। फरोख आजकल फ्री ही होता था। कुछ देर के बाद गुलफान भी आ गई और कहने लगी कि खाला, आज मैंने बाजार जाना है, अगर आप मेरे साथ सोनिया को कुछ देर के लिए भेज दें तो। मुमानी को वैसे ही गुलफान बड़ी पसंद थी, उन्होंने जल्दी से इजाजत दे दी। हम दोनों रिक्शे में बैठकर शहर की सबसे बड़ी और महंगी शॉपिंग मॉल में गई। वहां एक दुकान में गई तो वहां पर नोमी एक बड़ी मॉडर्न लड़की के साथ खड़े शॉपिंग करने और खुशगप्पियां लगाने में मसरूफ थे। मैं तो शायद ये सब कुछ देखकर गिर ही जाती, लेकिन गुलफान ने मुझे संभालते हुए हिम्मत दी। नोमी ने मुझे नहीं देखा। हम लोग मॉल से बाहर निकल आए। फिर उसने कुछ खरीदारी की और हम लोग घर वापस आने के लिए एक रिक्शे में बैठकर घर वापस आने लगी। न जाने क्यों मेरे दिल में एकदम से नोमी के लिए शदीद नफरत महसूस हुई। मैंने गुलफान की तरफ देखा और कहा कि मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है। कैसी मदद? वो मेरी तरफ देखते हुए पूछने लगी। तुम नोमी को इस बात की सजा दो ताकि उसे पता चले कि बीवी के साथ कैसे बेवफाई करते हैं। ठीक है, तुम बेफिक्र रहो, मैं तुम्हारे सारे काम कर दूंगी। बातें करते करते हम लोग घर पहुंच गए। रात को नोमी घर आए तो कहने लगी कि मैं 2 हफ्ते के लिए शहर से बाहर जा रहा हूँ। सोनिया, मेरे लिए सूटकेस तैयार कर दो और हाँ, कुछ अच्छे कपड़े ही रखना। वो मुझे ये हिदायत करते हुए वॉशरूम में चले गए। मैंने अल्लाह पर भरोसा करते हुए उनका सूटकेस तैयार कर दिया। मुसलसल फोन की घंटी बज रही थी। नोमी तेजी से बाहर निकला और मोबाइल को बेड से इस अंदाज में उठाया कि गोया बहुत ही देर हो गई है, कहीं कोई नाराज ही ना हो जाए। हाँ हाँ, मैं तैयार हूँ, रात 9 बजे तक निकलूंगा, बस बेफिक्र रहो। अरे भरोसा भी रखो। हाँ हाँ, सारा इंतजाम हो चुका है। फोन कॉल बंद हो चुकी थी और मुझे लगा कि उसके साथ ही मेरे दिल की धड़कनें भी बंद हो गई हों। मैंने आंसुओं के साथ नोमी को रुखसत किया। वो जा चुके थे और शायद मेरे दिल से भी हमेशा हमेशा के लिए जा चुके थे। उनका मुझसे किसी भी किस्म का कोई राब्ता नहीं था। वो पूरी रात मैंने कर्ब में गुजारी। दिल तो चाह रहा था कि यहाँ से कहीं दूर चली जाऊं, लेकिन कहाँ जाऊं? अब्बा की तरफ जाने का तो साफ मतलब ये था कि मैं उनको जिंदा दरगोर करके अम्मा के लिए उनके दिल में नफरत का बीज बो दूं। और फिर हुम्ना और फारूक के रास्ते में कैसे जुदा कर सकती थी, क्योंकि वो तो एक दूसरे को बेहद पसंद करते थे। बस मैंने सोच लिया था कि मैं सब्र से काम लूंगी। जो मेरे मालिक ने मेरे लिए लिख दिया है ना, मैं उसे ही अपनाऊंगी और फिर उसी पे ही अमल करूंगी। अगली सुबह होते ही मुमानी मेरे कमरे में आई और कहने लगी कि नोमी के दफ्तर वालों को अपने हर काम के लिए बस क्या यही एक लड़का मिलता है? एवं ही हर दफा ही इसको बुला लेते हैं।
میں نے کسی بھی بات کا کوئی جواب نہیں دیا اور خاموشی کی ایسی چادر اوڑھی کہ پھر اس سے جان ہی نہ چھڑا سکی۔ دوپہر کے بعد گلفان میرے پاس آئی اور میرا دل بہلانے لگی۔ آج میرا دل کیا کہ میں اس سے اس کی زندگی کے بارے میں کچھ دریافت کروں۔ تم یہاں انسانوں کے دیس میں کیا لینے آ گئی ہو؟ وہ نم آنکھوں کے ساتھ میری طرف دیکھنے لگی۔ میں یہاں تمہارے لیے آیا ہوں سونیا۔ نہ جانے کب اور کیسے مجھے تم سے محبت ہو گئی ہے، اور وہ محبت اس انداز میں ہو گئی ہے کہ میں تمہارے بنا ایک پل بھی نہیں رہ سکتا۔ جب نومی نے یہ سب کچھ کرنا شروع کیا، اور یہ اس لڑکی کے ساتھ 2 سال پہلے سے ہی ہے، یہ کوئی اب کی بات نہیں ہے، لیکن اب تو وہ تم سے جان چھڑانے کی کوشش کرتا رہتا ہے۔ جس رات تم یہاں بہت ہی افراتفری میں آئی تھی نا، میں نے تمہارے اس گاؤں والے جنگل میں پناہ لی ہوئی تھی، کیونکہ اس رات چاند کی 25 تاریخ تھی، اسی لیے ہم سب اس رات کو اس جنگل میں بنے ایک گرجا گھر میں اپنی مخصوص عبادت کرتے ہیں، جو ہم ہر 50 سال کے بعد کرتے ہیں۔ وہ کرنے کے لیے آئے ہوئے تھے۔ میں نے تمہیں وہاں سڑک کے کنارے ٹہلتے ہوئے دیکھا تو نہ جانے کیوں میرے دل نے دھڑکنا ہی چھوڑ دیا۔ میں بھاگ کر بھیس بدل کر کچھ ہی آگے چل کر بس میں سوار ہوئی اور تمہارے ساتھ ہی اس محلے میں آ کر رہنے لگی۔ اس گھر میں اکیلی رہتی ہوں۔ میرے ماں باپ بہن بھائی تو واپس چلے گئے ہیں، لیکن تمہاری محبت مجھے یہاں تک کھینچ لائی۔ نومی نے تم سے صرف بے وفائی ہی کی ہے اور کچھ بھی نہیں۔ میں تمہیں اس کے خلاف برخلا نہیں رہا، بلکہ میں تو چاہتا ہوں کہ تمہاری زندگی کسی بھی صورت میں برباد نہ ہو۔ میں اس کے چہرے کی طرف دیکھ رہی تھی جہاں آنسوں کی ایک لمبی لکیر تھی۔ نہ جانے کیوں مجھے اس لمحے نومی بہت یاد آیا کہ اس قدر دھوکہ میرے ساتھ آخر کیوں؟ میرا قصور کیا ہے؟ گلفان، تم یہاں سے چلی جاؤ اپنے دیس میں، کیونکہ ہم انسان بڑے ظالم ہوتے ہیں۔ ہم تو اپنے جیسے انسانوں کو نہیں بخشتے، تو تم کو کہاں بخشیں گے؟ میں نے یہ سب کچھ کہا تو گلفان کی آنکھیں بھیگنے لگی۔ وہ اٹھ کر چلی گئی۔ شاید میں نے اس کی بھی دل آزاری کر دی، لیکن میں کیا کرتی؟ اس لمحے تو میں خود ایک بہت بڑے کرب سے گزر رہی تھی۔ نومی کو گھر سے گئے ہوئے 3 دن ہو گئے تھے۔ انہوں نے ممانی سے ہی کال پر 2 سے 3 دفعہ بات کی، لیکن انہوں نے مجھ سے کوئی بات ہی نہیں کی۔ ممانی نے مجھ سے پوچھنے کی کوشش کی تو اب کی دفعہ میں نے بھی کچھ صاف صاف بتا دیا کہ کچھ ہونے والا ہے۔ وہ میرے منہ کی طرف دیکھنے لگی کہ یہ سب کچھ میری ناک کے نیچے ہوتا رہا اور تم نے مجھے اطلاع تک نہیں دی۔ آخر کیوں؟ ان کے کسی بھی سوال کا میرے پاس تو کوئی جواب تھا ہی نہیں۔ ممانی کتنی ہی دیر دوپٹے میں منہ دیے روتی رہی، بار بار یہی کہتی رہی کہ میں نومی کو کبھی بھی معاف نہیں کروں گی۔ میں نے ممانی سے کہا میں واپس اپنے مائکے جانا چاہتی ہوں، لیکن ممانی بالکل نہیں مانی۔ وہ کہنے لگی کہ ایک دن بدھو لوٹ کر گھر ہی آئیں گے، اسی لیے تم بس تھوڑا صبر کر لو۔ گلفان میرے پاس آتی اور مجھے بتاتی کہ نومی نے کل ہی اس سے شادی کی ہے۔ اب تم دیکھنا میں ان کے ساتھ کرتی کیا ہوں۔ میں نے اسے بالکل بھی منع نہیں کیا۔ کہوں کہ سوتن کا دکھ ہی اس قدر بڑا تھا کہ میری برداشت سے بالکل باہر تھا۔ دوسری طرف نومی نے اپنے اس کلیگ سے شادی کر لی اور شادی کرتے ہی ہنی مون کے لیے ناران کاغان چلے گئے۔ وہاں جا کر ایک ہوٹل میں رکے اور خوب موج مستیاں کی۔ نومی کی دوسری بیوی نہایت ہی غریب گھرانے سے تعلق رکھتی تھی۔ وہ ایک عام سی شکل و صورت والی لڑکی تھی، بس میرے شوہر کو وہ بے حد پسند آ گئی۔ نومی نے اس کے لیے سارا زیور بھی خریدا، کیونکہ کچھ ہی عرصہ پہلے تو ان کی پروموشن ہوئی تھی، لیکن انہوں نے مجھے بالکل بھی اس بارے میں خبر نہیں ہونے دی، بلکہ یہ سب کچھ مجھے گلفان نے بتایا۔ ہر گھڑی دکھ کی گھڑی بنتی جا رہی تھی۔ میں چاہ کر بھی نومی سے محبت نہیں کر پا رہی تھی۔ ایک شام فرزانہ میری سوتن نومی کے کپڑے استری کر رہی تھی کہ استری زیادہ گرم ہونے کی وجہ سے نومی کی بالکل نئی شرٹ جل گئی۔ نئی شادی تھی، اسی لیے نومی نے کچھ بھی نہیں کہا، لیکن جب دوسری شرٹ استری کرنے لگی تو وہ بھی ٹھیک اسی طرح سے جل گئی۔ آپ غصہ آنا ایک فطری سا عمل تھا۔ انہوں نے فرزانہ کو پیار سے سمجھایا کہ شرٹ کو کیسے استری کرتے ہیں، لیکن تیسری شرٹ کا بھی جب یہی حشر ہوا تو نومی نے فرزانہ سے کہا کہ آپ اسے چھوڑ دیں، میں خود کر لوں گا۔ اس کا دماغ مکمل طور پر پھٹنے والا ہو چکا تھا کہ ایک ہی دن میں کچھ ہی وقت میں 3 قیمتی شرٹس کیسے چلا کر راکھ کر دیں۔ اس کے بعد وہ دونوں باہر کہیں گھومنے پھرنے کے لیے گئے تو ایک جگہ آئس کریم کھانے کے بعد پیسے دینے لگے۔ معلوم ہوا کہ جیب میں والیٹ ہی نہیں۔ شدید شرمندگی کے بعد وہاں پر نومی کو اپنی گاڑی دے کر آنی پڑی، جو کہ بہت قیمتی تھی۔ اس کے بعد فرزانہ سے ہی پتہ چلا کہ والیٹ تو اس نے ٹیبل پر پڑا ہوا دیکھا تھا، لیکن وہ تیار ہونے میں اس قدر مصروف تھی کہ اسے اٹھا ہی نہیں سکی۔ یار، تمہیں اتنا تو پتا ہونا چاہیے نا کہ باہر جاتے ہوئے پیسے ساتھ رکھنا کس قدر ضروری ہے، اور تم اس قدر بے وقوف عورت ہو کہ تم نے اٹھایا ہی نہیں والیٹ، اور نہ ہی مجھ سے کہا کہ میں ہی اسے اٹھا کر اپنی جیب میں رکھ لوں۔ نومی کے اس انداز میں بات کرنے پر فرزانہ رونے لگ گئی اور کہنے لگی کہ ہاں میں ہوں جو غریب گھر سے، میرے ساتھ تو تم ایسا ہی سلوک کرو گے۔ پھر بہت ساری شاپنگ اور بہترین ڈنر کروانے پر نومی کی جان چھوٹی۔ اگلے روز بارشوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ شمالی علاقہ جات میں شدید بارش ہوئی۔
میں نے ساری خبریں سنی اور ان بارشوں کو معمول کی بارشیں سمجھ کر بات کو اتنا سنجیدہ نہیں لیا اور ٹی وی بند کر کے سونے کی تیاری کرنے لگی۔ مومانی کہنے لگی کہ اگر تم کہو تو میں تمہارے پاس تمہارے کمرے میں سو جاتی ہوں۔ مجھے بھلا کیا اعتراض ہو سکتا تھا؟ مومانی میرے کمرے میں ہی سو گئیں اور کافی رات تک مجھے سمجھاتی رہیں اور صبر کے لیکچر دیتی رہیں۔ نومی کو گئے ہوئے 1 ہفتہ ہو گیا تھا۔ اس پورے 7 دنوں میں صرف 1 دفعہ کال آئی۔ میں نے آج 1 ہفتے کے بعد خبریں سننے کی کوشش کی تو پورا ملک ہی تقریباً ڈوب چکا تھا اور ساتھ ہی میرا دل بھی، کیونکہ بارشوں کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ شروع ہو چکا تھا۔ مومانی جلدی سے کمرے میں آئیں۔ میں ان کے گلے لگ کر بے حد روئی کیونکہ نومی بھی تو ادھر ہی گئے ہوئے تھے نا۔ وہ مجھے تسلیاں دینے لگی۔ اچانک ہی فون کی گھنٹی بجی اور جس بات کا مجھے خدشہ تھا وہی ہوا۔ ایک شام فرزانہ نے نومی سے فرمائش کی کہ وہ کشتی رانی کرنا چاہتی ہے۔ وہاں موجود سب لوگوں نے بتایا کہ اس وقت یہ کرنا کسی بھی خطرے سے کم نہیں، اسی لیے نہ کیا جائے، لیکن وہ تو نومی کی زندگی میں قضائے موت بن کر ہی آئی ہوئی تھی۔ اس نے بے انتہا ضد پکڑی اور خود ہی کشتی کی طرف بڑھ گئی۔ وہ جیسے ہی کشتی کی طرف بڑھی، پہلا پاؤں رکھتے ہی کشتی ڈوب گئی اور ساتھ ہی فرزانہ کو کہیں دور بہا کر لے گئی۔ اس کو بچانے کی خاطر نومی نے اس کے پیچھے ہی چھلانگ لگا دی۔ دونوں بہتے ہوئے نہ جانے کہاں سے کہاں چلے گئے اور پھر ان دونوں کی لاشیں پانی کے اوپر تیرنے لگی۔ یہ ساری رودات گلفان نے مجھے پہلے ہی بتا دی تھی، اب اس کی تصدیق دروازے پر ہونے والی دستک نے کر دی۔ میں ننگے پاؤں بھاگتے ہوئی دروازے تک گئی اور سامنے ایک آدمی کھڑا تھا۔ اس نے ایک چھوٹا سا بیگ ہمارے حوالے کیا اور خود جھکے ہوئے سر کے ساتھ ہی واپس چلا گیا۔ جب بیگ کھول کر دیکھا تو اس میں نومی کے کچھ دفتر کے کاغذات اور ایک خط ملا تھا جو انہوں نے امی کے نام لکھا تھا۔ اس خط میں لکھا تھا کہ میں محبت تو سونیا سے ہی کرتا ہوں، لیکن اولاد کی چاہ نے مجھے پاگل سا کر دیا تھا۔ میں اس سے زیادہ مزید انتظار نہیں کر سکتا تھا کیونکہ 3 سال بہت زیادہ ہوتے ہیں، اسی لیے میں نے شادی کر لی ہے فرزانہ کے ساتھ، اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ وہ ماں بننے والی ہے۔ ہو سکے تو مجھے معاف کر دیں، نعمان۔ اس کے بعد ٹی وی پر بھی نعمان کی موت کی تصدیق ہو چکی تھی۔ گھر میں ایک کوہرام مچ گیا تھا۔ میں تو بے ہوش ہو جاتی تھی، کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ میرے میکے والے بھی آ چکے تھے، سوائے رونے دھونے کے اور تو کوئی چارہ ہی نہیں تھا۔ گلفان تو بھاگ بھاگ کر گھر کے سارے کام کر رہی تھی اور ایک لمحے کے لیے بھی نہیں بیٹھی تھی، نہ ہی تھکی تھی۔ آج نومی کی وفات کو 10 دن ہو چکے تھے۔ میں پہلے سے کچھ بہتر تھی۔ ابا نے مومانی سے کہا کہ وہ مجھے اپنے ساتھ لے جانا چاہتے ہیں، لیکن مومانی نے 2 ٹوک الفاظ میں کہہ دیا کہ یہ عدت یہیں پر گزارے گی، اس کے بعد سوچیں گے کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں۔ ابا مان گئے اور پھر ہمنا کو میرے پاس ہی چھوڑ کر واپس چلے گئے۔ دن گزرتے گئے اور میری عدت بھی پوری ہو گئی۔ اس سارے عرصے کے دوران گلفان باہر اماں کے پاس آتی، لیکن میرے کمرے میں بالکل بھی نہیں آتی تھی، کیونکہ حقیقت میں تو وہ ایک جن زیادہ ہی تھا نا۔ میری عدت پوری ہونے کے بعد میرے مائکے والے مجھے لینے کے لیے آئے، کیونکہ یہی دستور تھا۔ میں ان کے ساتھ چلی گئی۔ اس دفعہ ابا اسپیشل گاڑی کروا کر آئے ہوئے تھے، ساتھ میں الیاس بھائی بھی تھے۔ سفر پہلے سے ہی بہت زیادہ کٹھن تھا۔ پہلے ایک بیوی کی حیثیت سے آتی جاتی تھی اور اب ایک بیوہ کی حیثیت سے آئی تھی۔ سب کو مل کر ایسے روئی تھی کہ جیسے کہ میں دنیا میں وہ واحد ہوں جو بیوہ ہوئی ہوں۔ شام کو ہمنا کہنے لگی کہ آپ ہی آؤ، کچھ دیر کے لیے باہر گھومنے چلتے ہیں۔ میرا بھی دل بے حد گھبرایا ہوا تھا، میں بھی اس کے ساتھ ہی چلی گئی۔ جنگل والے راستے سے کیوں جاتی ہو؟ میں نے کچھ ڈرتے ہوئے پوچھا۔ ارے آپ ہی اس طرف سے نہیں بلکہ دوسری طرف سے جائیں گے۔ ہم لوگ جیسے ہی کچی سڑک پر چڑھنے لگے تو مجھے کچھ آوازیں آئیں۔ میں جانتی تھی کہ یہ کوئی اور نہیں بلکہ گلفان ہی ہے۔ میں نے ہمنا سے کہا جلدی گھر واپس چلو، اور میں بھاگتی ہوئی گھر واپس آ گئی۔ میں نے کچھ کھائے پیے بنا ہی سونے کی تیاری شروع کر دی۔ میں نے ہمنا سے کہا تھا کہ مجھے اکیلے ہی سونا ہے، اسی لیے میں دروازہ اچھی طرح بند کر کر سونے لگی کہ اچانک ہی کھڑکی میں سے گلفان آ گئی۔ وہ کچھ اداس سی لگی۔ وہ جھکے ہوئے سر کے ساتھ آئی اور کہنے لگی کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں، میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ وہ میری طرف مسلسل دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا، یہ سب کچھ کسی بھی صورت میں ممکن نہیں ہے گلفان۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ تم ایک جن ذات ہو، اور دوسری بات یہ کہ تم ایک جن ہو۔ پھر خود سوچو کہ جنات اور انسانوں کی شادیاں کیسی ہو سکتی ہیں۔ وہ مکمل خاموشی سے میری بات کو سن رہا تھا۔ پھر میں نے ایک دفعہ پھر سے اسے سمجھانے کی کوشش کی۔ میں مسلمان ہو چکا ہوں، میں نے عیسائیت والا مذہب چھوڑ دیا ہے، میں نے دین اسلام کو بڑے غور سے پڑھا ہے، مجھے یہی دین سب سے زیادہ سچا لگا۔ اگر تم چاہو تو میں تمہیں اس دین کی کچھ باتیں بھی بتا سکتا ہوں جو کہ مجھے ازبر ہو چکی ہیں۔ میں بے حد حیران ہوئی کہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی اپنا دین ہی بدل لے۔ محض اسے آزمانے کی خاطر میں نے اسے دین کے متعلق چند سوالات پوچھے، اور میری تو حیرت کی انتہا نہ رہی جب اس نے مجھے ان تمام سوالات کے ٹھیک ٹھیک جواب دیے۔
پھر میں نے اسے کہا کہ تم مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ وہ کہنے لگا صرف اور صرف ہمیشہ کا ساتھ، ایک ایسا ساتھ کہ جس میں کوئی میل نہ ہو، جو مکمل طور پر صاف اور شفاف ہو۔ وہ کہتے کہتے جیسے بہکتی روح میں جا رہا تھا۔ وہ تو کچھ اور بھی کہنے لگا تھا، لیکن میں نے اس کو آگے بڑھ کر روک دیا اور کہا کہ ایسا ممکن ہی نہیں، تم ایک جن زادے ہو، آگ سے پیدا ہوئے ہو اور میں خاک سے بنی ہوں۔ مخلوق پھر آگ اور خاک کا کیا تعلق؟ ٹھیک ہے، اگر ایسی ہی بات ہے تو میں اپنی ساری جناتی طاقتیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کر دیتا ہوں۔ یہ بات کہہ کر اس نے اپنے گلے میں سے ایک روشن اور چمکتا ہوا لاکٹ نکالا اور اسے کھڑکی سے باہر وسیع و عریض پھیلے ہوئے اس خوفناک جنگل میں پھینک دیا۔ اس کے بدن میں درد ہوئی اور وہ فرش پر لوٹنے لگا۔ میں کئی قدم اس سے پیچھے ہٹ گئی کیونکہ وہ ایسے تڑپ رہا تھا جیسے اسے کوئی کرنٹ لگ گیا ہو۔ مجھے اس پر عجیب سا ترس آنے لگا۔ میں نے اللہ سے اس کے لیے دعا مانگی۔ پھر وہ آہستہ آہستہ اٹھنے لگا اور کھڑکی کھول کر اس میں سے کود گیا۔ میں بھی اس کے پیچھے ہی لپکی، لیکن وہ میرے دیکھتے ہی دیکھتے پکی سڑک کی جانب دوڑ گیا۔ میں نے کھڑکی بند کر دی اور اپنے بیڈ پر آ کر لیٹ گئی۔ آج نہ جانے کیوں بڑے ہی سکون کی نیند آئی تھی۔ صبح بھی آنکھ بہت دیر سے کھلی اور کسی نے مجھے جگایا بھی نہیں، لیکن دوپہر کے 1 بجے دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے اٹھ کر سامنے دروازہ کھولا تو ممانی کھڑی تھی۔ میں ایک دم سے ان کے گلے لگ گئی۔ وہ اور میں بہت زیادہ روئی۔ پھر شام تک وہ ابا سے اس بات کی اجازت لے چکی تھی کہ وہ مجھے اپنے ساتھ ڈیرہ غازی خان لے جائیں گے۔ ابا نے اس بات کی اجازت بڑی ہی مشکل سے دی تھی۔ اگلے 2 دن اماں کی طرف رہنے کے بعد ہم لوگ پھر سے ڈیرہ غازی خان آ گئے۔ یہاں ہم لوگ سارا دن نومی کی ہی باتیں کرتے رہتے تھے۔ ایک دن ممانی کہنے لگی کہ میں چاہتی ہوں کہ تم بھی اب گھر بسا لو۔ وہ میرا بڑا ہی لاڈلا بیٹا تھا، لیکن اس نے اینڈ اپ آ کر میری بڑی ہی سخت نافرمانی کی۔ دل تو نہیں چاہتا کہ ایسے معاف کروں، لیکن پھر کیا کروں، وہ تو اب اس دنیا میں ہی نہیں ہے۔ اس لیے بجائے اس کے کہ تم اتنی سی عمر میں کوئی روگ لگا لو، بہتر یہی ہے کہ تم اب شادی کر لو۔ یہاں پچھلی گلی میں ایک وقاص نامی لڑکا رہتا ہے۔ اس لڑکے کی فاروق سے بڑی گہری دوستی ہے اور وہ 2 سے 3 دفعہ گھر بھی آ چکا ہے۔ ایک گورنمنٹ اسکول میں استاد ہے۔ اس نے تمہارے لیے اپنا رشتہ بھیجا ہے۔ اگر تم کہو تو میں آگے بات چلاؤں۔ مجھے ممانی کی سوچ پر بڑی ہی حیرت ہو رہی تھی کہ یہ کیسی ساس ہیں، ان کو میری کتنی فکر ہے، وہ اتنا پیار مجھ سے کیوں کرتی ہیں؟ نہیں ممانی، میں ایسا کبھی سوچ بھی نہیں سکتی، لیکن یہ میری خام خیالی ہی ثابت ہوئی کیونکہ میں نے آخر بہت ہی محنتوں کے بعد وقاص کے لیے ہاں کر دی۔ میری دوسری اور ہمنا فاروق کی پہلی شادی ایک ساتھ ہی سر انجام پا گئی۔ میں پھولوں کی سجی سیج پر دلہن بنی بیٹھی تھی کہ وہ کمرے میں آئے۔ نہ جانے کیوں میری دوسری شادی ہونے کے باوجود میں شدید گھبراہٹ کا شکار تھی۔ وجہ یہ تھی کہ پہلے کزن کے گھر دلہن بن کر آئی تھی، لیکن آج تو کسی غیر کو اپنا بنا کر اس کے گھر میں بیٹھی ہوئی تھی۔ کچھ دیر کے بعد وقاص آہستہ آہستہ چلتے ہوئے میرے قریب آئے اور رسمی دعا سلام کے بعد مجھ سے باتیں کرنے لگے۔ اپنے انداز بیان سے وہ میرا دل جیت چکے تھے کہ اچانک ہی وہ کہنے لگے کہ تم نے کبھی بھوت دیکھا ہے؟ اور میں ڈر کے مارے ان کے سینے میں چھپ گئی۔ وہ قہقہ مار کر ہنسنے لگے کہ تمہارے سامنے ایک سابقہ جن ہی تو بیٹھا ہوا ہے۔ میں گلفان، لیکن اب وقاص دل و جان سے تمہارا ہوں، کیونکہ میں اپنے دیس میں گیا ہی نہیں تو میری ساری طاقتیں ختم ہو چکی ہیں۔ اب میں ایک انسان ہوں، نعمان اور فاروق جیسا۔ میں اس کے منہ کی طرف ہی دیکھ رہی تھی۔ آج شادی کی کامیاب ترین 10ویں سالگرہ ہے۔ انہوں نے مجھے ہیرے کا سیٹ دیا ہے۔ ہم اپنے 2 بچوں کے ساتھ بہترین زندگی گزار رہے ہیں، الحمدللہ۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کہانی محل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔